अस्सलाम वालेकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुश-बाश अंदाज़ में अपनी ज़िंदगी को गुज़ारे हों। आज की वीडियो में मैं आपको जर्मनी में पेश आने वाले एक बहुत ही अफ़सोसनाक वाक़ये के बारे में बताने जा रही हूँ और साथ ये भी बताने जा रही हूँ कि उसके बाद एंटी रिफ्यूजी लहर ने कितनी शिद्दत पकड़ ली है। वहाँ पर हुआ क्या, पहले आपको ये बताती हूँ। जर्मनी का शहर है मैग्डेबर्ग, जहाँ पर जुमे के रोज़ एक शख्स ने क्रिसमस बाज़ार में मौजूद हजूम पर गाड़ी दौड़ा दी। इतना ज़्यादा रश था, आपको पता है कि ये वक्त उनका क्रिसमस बिल्कुल अगले रोज़ आने वाला है और उसके बाद न्यू ईयर की तैयारियां शुरू हो जाती हैं। वहाँ पर मुख्तलिफ शहरों के अंदर मार्केट्स लगती हैं, सस्ती मार्केट्स लगती हैं, ऐसी चीज़ें होती हैं जहाँ पर फेस्टिविटी का सामान होता है, क्रिसमस से रिलेटेड चीज़ें होती हैं और चूँकि वहाँ पर छुट्टियाँ होती हैं तो पूरी की पूरी फैमिलीज़ उन मार्केट्स में घूमने फिरने के लिए भी आती हैं। कुछ लोग विंडो शॉपिंग भी करते हैं। तो वहाँ पर इतनी तादाद में लोग मौजूद थे कि कहते हैं ना कि तिल रखने की जगह नहीं थी। तो वहाँ पर एक शख्स ने गाड़ी को इतनी तेज़ रफ्तारी से वहाँ पर लोगों के ऊपर चढ़ा दिया, यानी लोगों को कुचल डाला, जिसमें मौके पर ही 5 अफ़राद इस दुनिया से चले गए। 200 से ज़ायद जो है वो ज़ख्मी हो गए हैं और 41 से ज़ायद लोगों को बताया जा रहा है कि वो क्रिटिकल सिचुएशन में इस वक्त अस्पतालों में मौजूद हैं। अब ये जो वाक़या हुआ है, इस पर लोगों की तरफ से भी बहुत से सवालात उठे हैं। ये शख्स कौन था, इसको गिरफ्तार भी कर लिया गया है, वो भी आपको बताने जा रही हूँ। इस वक्त लोग जो है वहाँ कैंडल लाइट विजिल कर रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं। उस जगह पर बहुत से फूलों के बुकेज़ आपको नज़र आ रहे होंगे और इस वक्त मुतालबा भी किया जा रहा है हुकूमत से कि इस सिलसिले में वो सख्त तरीन एक्शन लें। और ये शख्स जो है, इसके बारे में भी मैं आपको बताती चलूँ कि ये रिफ्यूजी था। ये 2006 में सऊदी अरेबिया से यहाँ पर आया था और इसने पनाह हासिल की थी। यानी कि जैसे आपको पता है किसी मुल्क से जाते हैं, वहाँ पर असाइलम हासिल कर लेते हैं। अब ये ममालिक जो हैं, यूरोपीय ममालिक, ये असाइलम कोई बेस हो, कोई स्ट्रॉन्ग बेस हो तो बड़ी जल्दी उसको एक्सेप्ट भी कर लेते हैं, उस शख्स को अपना शहरी भी बना लेते हैं, उसको तमाम हकूक़ भी देते हैं। लेकिन ये अफ़सोसनाक वाक़या जो पेश आया, इसमें ये शख्स आइडेंटिफ़ाई हुआ 50 साला साइकियाट्रिस्ट के तौर पर। इसका नाम है तालिब अल अब्दुल मोहसिन। इसका ताल्लुक़ सऊदी अरेबिया से, और हैरानकुन बात आपको बताऊँ कि सऊदी अरेबिया में भी ये शख्स मशकूक था। सऊदी अरेबिया काफ़ी अरसे तक इस पर नज़र रखे रहा। रियाद से भी इनको वार्निंग दी गई, यानी जर्मनी की हुकूमत को वार्निंग दी गई कि ये शख्स ठीक नहीं है, ये किसी नुकसान का बायस बन सकता है। फिर इसकी सोशल मीडिया पोस्ट्स मौजूद हैं जिसमें ये जर्मनी हुकूमत को दबे लफ्ज़ों में धमकियां देता रहा, लेकिन उन्होंने कहा कि हमें इन पोस्ट से ये नहीं लगा था कि ये कोई नुकसान पहुंचाने वाली पोस्ट हैं। और फिर बिलाखिर वो दिन आया जिस रोज़ ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया। और बड़े अफसोस की बात यह है कि जो लोग इस दुनिया से गए उनमें एक 9 साला बच्चा और बाकी ख़वातीन शामिल हैं, जिनमें एक खातून की उम्र 45 साल, एक की 52 साल और एक की तकरीबन 67 साल के करीब है। इस वक्त जर्मनी जो है वो क्रिसमस की तैयारियां करने या वहाँ पर खुशियां मनाने की बजाय जाने वाले लोगों के सोग में मुब्तला है। बहुत शदीद सोग वहाँ पर मनाया जा रहा है, ना सिर्फ इस शहर में बल्कि पूरे जर्मनी में इस वक्त सोग की सी फिज़ा कायम है। लोगों को सियासतदानों पर बहुत ज़्यादा गुस्सा है। वो डिमांड कर रहे हैं कि इंसाफ दिया जाए। जो 5 लोग इस दुनिया से चले गए, फिर वो ये सवाल उठा रहे हैं कि ये शख्स इस भरे मजमे में आ कैसे गया, क्योंकि आपको पता है कि हमारे यहाँ तो उस तरह से नहीं, वहाँ पर सिक्योरिटी बहुत ख्याल किया जाता है, रास्ते बंद कर दिए जाते हैं, इर्द गिर्द की ट्रैफिक का रूट अलग कर दिया जाता है। एक ऐसी जगह पर बनाई जाती है वो मार्केट जहाँ पर लोग बासानी आ जा सके, चहलकदमी कर सके। तो बताया ये गया पुलिस की जानिब से कि जो एमरजेंसी रूट बनाया गया था जहाँ से एम्बुलेंसेज गुजर सकती थी, तिब्बी इमदाद के लिए वहाँ पर लोग मौजूद थे, वो शख्स वहाँ से गाड़ी लेकर आया और 3 मिनट के अंदर उसने ये कार्रवाई कर डाली। अब इस शख्स के बारे में बताया ये जा रहा है कि वो एक मुर्तद था, यानी कि वो एथियस्ट हो चुका था और वो इस्लाम के अगेंस्ट भी बातें किया करता था। इसीलिए वो सऊदीया से यहाँ पर आया था और यहाँ पर भी आकर वो अपनी सोशल मीडिया पर ऐसी ही पोस्ट्स लगाया करता था। अब एक तो ये नुक्ता हो सकता है कि असाइलम सीख करने के लिए उसने ये ड्रामा रचाया हो, अंदर से उसका मकसद कुछ और हो, और ये भी हो सकता है कि वो वाकई ऐसा शख्स हो। लेकिन कोई शकीउल कल्ब शख्स ही लगता है जिसने किसी की जान की परवाह नहीं की और इस तरह की चीज़ें कर ली। अब यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट नुक्ता है जिसको जर्मन मीडिया बहुत ज़्यादा डिस्कस कर रहा है, बल्कि इंटरनेशनल मीडिया में भी इसको डिस्कस किया जा रहा है कि वहाँ पर
الیکشنز ہونے جا رہے ہیں، تو عوام بڑی زیادہ سیخ پا ہے اس وقت کہ ہماری سیکیورٹی کو مد نظر نہیں رکھا گیا۔ جب سعودی حکومت نے خود الرٹ کیا تھا، وارن کیا تھا کہ یہ شخص خطرے کا باعث ہو سکتا ہے، تو اس وقت اس کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کی گئی، اس پر نگاہ کیوں نہیں رکھی گئی، اور اتنا بڑا نقصان ہونے کے بعد اب آگے کیا کیا جائے گا؟ اب وہاں کے جو چانسلر ہے انہوں نے کہا کہ ہم اس سلسلے میں بھرپور کارروائی کریں گے، اس شخص کو گرفتار کر لیا گیا۔ وہ فوٹیج بھی آپ نے دیکھ رکھی ہوگی کہ کس طرح اسلحہ تانے ہوئے پولیس آفیسرز وہاں پر موجود ہیں، یہ زمین پر لیٹا ہوا ہے، وہاں سے اس کو گرفتار کیا گیا اور اس کے بعد اس سے انویسٹیگیشن شروع کر دی گئی، اور وہاں تو بڑی جلدی ٹرائل شروع ہو جاتا ہے۔ اب اس کو کورٹ میں ایک پیشی پر پیش بھی کر دیا گیا ہے۔ اب آگے کیا ہوتا ہے وہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا، لیکن یہ افسوسناک واقعہ ہے۔ اس پر پوری دنیا میں ہی اس وقت بڑا زیادہ اس کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے۔ اس میں جو زخمی ہونے والے 7 انڈینز بھی ہیں، اس لیے انڈین میڈیا بھی اس پر بڑی زیادہ بات کر رہا ہے، اور کہیں نہ کہیں جو اینٹی مسلم ایک کیمپین ہے اس کا بھی حصہ بتایا جا رہا ہے کہ شاید ایک اپنے کسی مذموم مقاصد کے تحت یہاں پر آیا تھا۔ اب اس طرح کی جب چیزیں آتی ہیں اور اس طرح اس میں کوئی ایسا شخص انوالو ہوتا ہے، اسلام میں تو ایسی کوئی تعلیمات نہیں ہیں، لیکن پھر ایک ان کے ہاتھ میں چیز آ جاتی ہے جس سے وہ پروپیگنڈا کر سکتے ہیں ہمارے اگینسٹ، مسلمانوں کے اگینسٹ۔ اور جو میں آپ کو یہ بتا رہی تھی کہ اینٹی ریفیوجی ایک لہر دوڑ گئی ہے۔ اب پہلے میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ یہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ، یا شخص کوئی ایسا جو کسی معاملے میں اپنے ملک کو فیس کر رہا ہے، اس کی جان کو خطرہ ہے، تو اس کو وہاں پر بڑی آسانی سے پناہ دے دیتے ہیں۔ وہاں پر لائرز بھی موجود ہوتے ہیں، آپ کا کیس بھی لڑا جاتا ہے، آپ کو وہاں پر ایکسیپٹ بھی کر لیا جاتا ہے۔ لیکن جب ایسی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں تو پھر باقی لوگ جو وہاں آنا چاہتے ہیں یا کسی بھی ملک سے وہاں جا کر سیٹل ہونا چاہتے ہیں، ان کے لیے بڑی مشکلات آ جاتی ہیں۔ اب ہم اپنے ملک کی ہی بات کر لیں تو دبئی نے بہت سے لوگوں کے پاسپورٹ بھی بلاک کر دیے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ لوگ یہاں سے جاتے ہیں، وہاں پر ایسی غیر قانونی ایکٹیویٹیز میں پائے جاتے ہیں جس کے باعث وہ اس ملک کے نقصان کا باعث بنتے ہیں، تو وہاں پر لوگوں کو روک لیا جاتا ہے۔ یہاں پر میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں کہ وہاں پر لوگ نا اس چیز پر بہت زیادہ سیخ پا ہیں کہ یہ دوسری بار ہوا ہے جب جرمنی میں اس طرح کا اٹیک ہوا ہے کسی بھی کرسمس مارکیٹ پر۔ اس سے پہلے 2016 میں بھی ایسا ہی ہوا تھا، اور تب بھی لوگوں نے بہت سوالات اٹھائے تھے، اور ابھی بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ کیا حکومت اس چیز کا انتظار کر رہی ہوتی ہے کہ اس طرح کا واقعہ پیش آئے اور اس کے بعد کوئی کارروائی کرے؟ اس سے پہلے کوئی سالڈ سٹیپس کیوں نہیں لیے جاتے؟ اس شخص کے بارے میں جب بتایا گیا تھا تو کیوں ہماری سیکیورٹی کو مد نظر نہیں رکھا گیا؟ یہاں پر اس وقت سینکڑوں کی تعداد میں لوگ مارکیٹ میں موجود ہوتے ہیں جو مختلف جگہوں سے آتے ہیں، وہاں پر سٹالز لگاتے ہیں، بچے، خواتین، بوڑھے وہاں پر موجود ہوتے ہیں اور ایک فیسٹیوٹی کو انجوائے کر رہے ہوتے ہیں۔ اس صورتحال میں حکومت کی یہ نیگلیجنس، یعنی کہ ان کی طرف سے کوئی توجہ نہیں دی گئی کہ اس بندے کا سوشل میڈیا کیا کہہ رہا ہے یا وہ کس طریقے کار سے یہاں پر آیا، اس کو بس کھلی چھوٹ دے رکھی تھی، اور جس کا مظاہرہ اس نے اس طرح کی چیز سے کیا۔ اس شخص کو بھی دیکھتے ہیں کہ وہ آگے کیا بتاتا ہے، کیونکہ اس نے ابھی تک کہ جتنی انویسٹیگیشن آگے بڑھائی گئی ہے، اس سے جو سوال جواب کیے گئے ہیں، اس میں کوئی موٹیو نہیں بتایا ہے۔ مطلب کوئی سمجھ نہیں آ رہا کہ اس چیز کے پیچھے اس کا کیا مقصد تھا، آخر کیا اس کے ذہن میں ایسا تھا جس کے باعث اس نے سینکڑوں لوگوں کے اوپر اس طرح سے گاڑی دوڑا ڈالی۔ اب یہ ویڈیو کافی زیادہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، اور وہی میں کہہ رہی ہوں کہ جو اسلام کے اگینسٹ، مسلمانوں کے اگینسٹ لوگ ہیں، وہ اس شخص کہ اب پتہ نہیں یہ مرتد ہوا ہے یا نہیں ہوا، یا کیا اس کا بیک گراؤنڈ ہے، یا اس کی ذہنی حالت کیسی ہے، وہ تو آگے جا کر ہی پتہ چلے گا۔ بہرحال انٹرنیشنل میڈیا کو بھی اور خاص طور پہ بھارت کو بھی ایک چیز ہتھے لگ گئی ہے جس کو بڑا اچھال رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ انویسٹیگیشن میں کیا ہوتا ہے، اس کو کیا سزائیں ملتی ہیں، کیونکہ حکومت کی جانب سے یقین دہانی کرائی گئی کہ بہت جلد انصاف ہوگا اس کیس کے بارے میں، اور اس شخص کو قرار واقعی سزا بھی ملے گی۔ اور اب یہ بات تو یقینی ہے، کیونکہ یہاں پر ایسے واقعات ہوں تو سزائیں اس طرح سے نہیں ملتی، لیکن ویسٹ میں ہم دیکھتے ہیں، یورپ میں دیکھتے ہیں، امریکہ میں دیکھتے ہیں کہ سزائیں بڑی تیزی سے دی جاتی ہیں۔ تو دیکھتے ہیں اس کیس کا کیا فیصلہ آتا ہے، اس سلسلے میں بھی آپ کو اپڈیٹ کروں گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔